बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस देव को देखकर इनके देवता ही कूच कर गए। फिर बेहतरों के तो पांव ही अखड़ गए थे और जिधर जिसके सींग समाये थे भाग निकला था। चीखों में हल्की, भारी, सुरीली और करिया हर तरह की आवाजें शामिल थीं। देव जहां था वहीं खड़ा चिराग अलादीन के फिल्मी जिन की तरह कहके लगाता रहा। पिकनिक मनाने वाले अपना सामान तक छोड़ भागे थे, जिसमें खाने पीने की चीजें, रेडियो के अलावा 2 अदद गाड़ियां भी शामिल थीं। यकबयक खौफजदा होकर भाग निकलने में इरादे को दखल नहीं था। इस्तिरारी तौर पर इस किस्म के अफवाल सरजद हो जाते हैं, लिहाजा जब इन्हें होश आया तो इनके कदम रुकने लगे। फिर 15 या 20 मिनट के बाद एक एक करके वो दोबारा इसी मकाम पर आ पहुंचे थे जहां से खौफजदा होकर भागे थे। इनमें 6 लड़कियां थीं और 4 लड़के, जिनकी उम्रें 20-22 साल से ज्यादा न रही होंगी। वो डरी डरी नजरों से चारों तरफ देख रहे थे। फिर यकबयक एक लड़की बोली, अरे गाड़ियां! और फिर वो सब ही तरह तरह की आवाजें निकालने लगे थे, क्योंकि दोनों गाड़ियों के पहिए बेकार हो चुके थे, इनकी हवा निकल चुकी थी। ये क्या हुआ? कोई बोला। क्या जरूरत थी इस तरह भागने की? वो तन्हा ही तो था। एक लड़के ने गुस्सीले लहजे में कहा। तुम शायद यहीं ठहरे रहे थे, दूसरे का अंदाज तंजिया था। लेकिन हवा कैसे निकल गई? जैसे हम सब भाग निकले थे। बहुत अच्छे, एक लड़का खौफजदा सी हंसी के साथ बोला। तुम शायद ये कहना चाहते हो कि डर के मारे हवा निकल गई। इस पर सभी सहमे हुए अंदाज में हंसे थे। अब क्या करें? किसी ने कहा। क्या कर सकते हैं? मेरे पास 2 फालतू पहिए हैं और तुम्हारे पास? एक ने दूसरे से सवाल किया। सिर्फ एक। मरे बेमौत, अब वापसी क्यों कर होगी? मगर वो कौन था और कहाँ चला गया? एक लड़की बोली। अरे सामान तो देखो, किसी ने हाँक लगाई। सब कुछ मौजूद है, कहीं फिर ना दिखाई दे। एक लड़की हिकलाई थी। पत्थर इकट्ठे कर लो, एक लड़का आगे बढ़कर खुद एतमादी के साथ बोला। देखते ही पथराव शुरू कर देना। पहले क्यों भागे थे? वो इस्तिरारी फेल था। अब देख लेंगे वो कितनी बड़ी खबीस रूह है। ऐसा ना कहो, एक लड़की खौफजदा सी आवाज में बोली। खामोश रहो, वही नौजवान सख्त लहजे में बोला। अगर अब किसी ने जरा बराबर भी खौफ जाहिर किया तो अच्छा ना होगा। यार खत्म भी करो, दूसरा बोला। सूरज गरूब होने वाला है, हमें कुछ करना चाहिए। क्या कर सकते हैं? शहरा यहाँ से 8 मील के फासले पर है। हमारे फरिश्ते भी सारी रात वहां तक ना पहुंच सकेंगे। तो फिर? बैक वक्त सारी लड़कियों ने सवाल किया। शायद हमें यही रात गुजारनी पड़े। ये नहीं हो सकता, एक लड़की हिस्ट्रियाई अंदाज में चीखी। सब इसकी तरफ मुतवज्जा हो गए। लड़की का चेहरा सुर्ख हो गया था और आंखें हल्कों से उबली पड़ रही थीं। दफतन इसने देव के से अंदाज में हंसना शुरू कर दिया। आवाज हैरत अंगेज तौर पर भारी हो गई थी। कोई भी नहीं कह सकता था कि वो किसी लड़की की आवाज थी। सायरा, सायरा! वो बैक वक्त चीखे, लेकिन लड़की इसी आवाज के साथ कहके लगाती रही। फिर वो वैसे ही भारी भरकम मर्दाना आवाज में बोली। मैं अशकर जिन हूँ, तुमने मेरे घर में गंदगी फैलाई है, मैं तुम लोगों को माफ नहीं कर सकता। कहा फिर जारी हो गया। वो सब बुरी तरह सहमे हुए एक दूसरे को देखते रहे। फिर वही नौजवान आगे बढ़ा जो कुछ देर कबल मर्दानगी का दावा कर चुका था। ये क्या बकवास है? इसने कड़क कर पूछा। पीछे हटो, सायरा कहा रोक कर मर्दाना आवाज में बोली। ये मजाक खत्म करो। अहमक लड़के, मैं अशकर जिन हूँ। इस वक्त इस लड़की पर मेरा कब्जा है। सायरा, बकवास मत करो, तुम लोगों को सजा जरूर मिलेगी। सायरा ने कहा लगाया और फिर ये कहा यकबयक नस्वानी चीखों में तब्दील हो गया। अब सायरा अपनी असल आवाज में चीखे जा रही थी। इसकी आंखें बंद हो गई थीं और वो आगे पीछे झूल रही थी। एक बार नीचे ही चली आई। वो सब इसकी तरफ झपटे। पानी की बोतल लाओ, पता नहीं क्या चक्कर है। वो सचमुच कोई खबीस रूह है। पानी की बोतल लाई गई और बेहोश सायरा के चेहरे पर छींटे मारे जाने लगे, लेकिन वो बेहिसो हरकत पड़ी, गहरी सांसें लेती रही। अब क्या करें? किस मुसीबत में पड़ गए? ये जगह सचमुच आसिफजदा मालूम होती है। देखो मेरे सारे रोंगटे खड़े हो गए हैं। कुछ करो, फजूल बातों में वक्त ना जाया करो। क्या कर सकते हैं? इसे उठाकर गाड़ी में ले चलो। चलो उठाओ। चारों लड़कियां आगे बढ़ी।
بے ہوش لڑکی سائرہ ایک گاڑی میں پہنچائی گئی۔ اس کا جسم اکڑ کر رہ گیا تھا۔ وہ سب بے حد پریشان تھے اور بار بار اسی جانب دیکھنے لگتے تھے جدھر سے دیو نمودار ہوا تھا۔ اس کے سر پر 2 عدد چھوٹے چھوٹے سینگ بھی تھے اور داڑھی ایسی تھی جیسے کسی ٹیلے پر جاڑیاں اگ آئی ہوں۔ البتہ سر انڈے کے چھلکے کی طرح شفاف تھا، ورنہ وہ چھوٹے چھوٹے سینگ بالوں میں چھپ کر رہ جاتے۔ اس کی ہنسی ہیبتناک تھی، ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے بادل گرج رہے ہوں۔ تو تمہارے پاس تو ریوالور تھا، ایک نے اس نوجوان سے کہا جو بہت زیادہ دلیری کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ گاڑی میں تھا، میرے پاس نہیں تھا۔ چنگیزی تم ہی ہمت کرو، دوسرا بولا، تمہارے علاوہ شاید ہی کوئی پیدل سڑک تک جانے کی جرت کر سکے۔ وہ تو ٹھیک ہے، جیالا نوجوان سر ہلا کر بولا، لیکن ضروری نہیں ہے کہ کوئی اس طرف آنے پر آمادہ ہی ہو جائے۔ ہاں یہ بات تو ہے، لیکن بہرحال یہ کرنا ہی پڑے گا۔ چنگیزی طویل سانس لے کر بولا، میں جاؤں گا، تم فکر نہ کرو۔ ایک باسکٹ میں کافی ترموس اور پانی کی بوتل کے ساتھ کھانے کی کچھ چیزیں رکھ دو۔ سڑک تک پہنچتے پہنچتے خاصی رات ہو جائے گی۔ سائرہ اب بھی بے ہوش تھی اور وہ سب گاڑیوں کے آس پاس اکٹھا تھے۔ چنگیزی کے مشورے کے مطابق ایک باسکٹ اس کے لیے تیار کر دی گئی۔ روانگی سے قبل اس نے اپنی گاڑی کے ڈیش بورڈ کے خانے سے ریوالور نکالا تھا اور جیب میں ڈال لیا تھا۔ پھر سب سے پہلے وہ اس جگہ پہنچا جہاں وہ افریب دکھائی دیا تھا۔ بائیں جانب والی ڈھلان میں اس نے دور دور تک نظر دوڑائی، لیکن کہیں کوئی غیر معمولی چیز دکھائی نہ دی۔ پھر وہ اپنے خوفزدہ ساتھیوں سے خدا حافظ کہہ کر دائیں جانب والی ڈھلان میں اترنے لگا۔ یہ سارا علاقہ اس کا دیکھا بالا ہوا تھا۔ اس طرف سے سڑک کا فاصلہ نسبتاً کم ہوتا۔ اس کا تعلق وادی گلبار کے سب سے زیادہ معزز خاندان سے تھا، خان دارا کا بتیجا تھا، جسے وادی گلبار کا بادشاہ ہی کہنا چاہیے۔ سرکاری عملہ اس کی مرضی کے خلاف ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ اس کے باوجود بھی چنگیزی نے سڑک سے زیادہ دور پکنک منانے کی مخالفت کی تھی، لیکن جہاں 4-6 سرپھرے اکٹھے ہوں وہاں کسی ایک کی کون سنتا ہے۔ وہ جگہ حقیقتاً اس علاقے کی خوبصورت ترین تفریح گاہ بن سکتی تھی، لیکن چنگیزی وہاں کے خطرات سے بخوبی واقف تھا۔ ویسے یہ اور بات ہے کہ ماروائی خطرات کا تصور تک اس کے ذہن میں نہ آ رہا ہو۔ ان اطراف میں سانپوں کی بھی بہتات تھی، اور سب سے بڑا خطرہ تو بروبانیوں کا تھا، جو نیم وحشی اور بت پرست قبائلی تھے۔ بروبانی قبیلے میں صدیوں سے عورتوں کی کمی چلی آ رہی تھی، اس لیے دوسری اقوام کی عورتوں کا اغوا ان کے لیے مذہبی حیثیت اختیار کر گیا تھا۔ سہل محصول عورتیں ان کی دانست میں نعمت غیر مترکبہ ہوتی تھیں، لہٰذا چنگیزی نے محض اسی لیے ان اطراف میں پکنک منانے کی مخالفت کی تھی کہ ان کے ساتھ پوری 6 عدد لڑکیاں تھیں۔ بربانی کا کوئی گروہ انہیں گھیر لیتا تو وہ 4 عدد مرد ان کا کیا بگاڑ لیتے۔ بہرحال لڑکیاں ان سے متفق نہیں ہوئی تھیں، وہ اس خوبصورت اسپاٹ کو دیکھنا چاہتی تھیں۔ پھر انہوں نے چنگیزی کی غیرت کو بھی للکارا تھا کہ وہ خان دارا کا بتیجا ہے، اس کے باوجود بھی بزدلی کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ چنگیزی تخلص نہیں تھا، بلکہ اس کی رگوں میں سچ مچ چنگیز خان کا خون دوڑ رہا تھا، اس لیے اسے بھی آ گیا تھا تاؤ، اور پھر اسی اسپاٹ پر پکنک منانے کی ٹھہر گئی تھی۔ لیکن وہ دیو کوئی بربانی نہیں ہو سکتا تھا۔ اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ پوری وادی گلبار میں خود اس قبیلے کے علاوہ اور کسی بھی قبیلے میں زیادہ قد آور لوگ موجود نہیں ہیں، اور وہ دیو تو بہت ہی زیادہ لمبا چوڑا تھا۔ اتنا قد آور اور جسیم آدمی تو خود اس کے قبیلے میں نہیں تھا۔ وہ سوچتا ہوا سڑک کی جانب بڑھتا رہا۔ اندھیرا پھیلنے لگا تھا اور تھوڑی ہی دیر میں ٹارچ روشن کرنے کی ضرورت پیش آنے والی تھی۔ پھر دفتن اسے سائرہ کی بے ہوشی یاد آئی۔ کون جانے اب بھی اسے ہوش آیا ہوگا یا نہیں۔ خدا کی پناہ، اس کی تو آواز ہی بدل کر رہ گئی تھی، بالکل اس دیو کے سے انداز میں کہے لگا رہی تھی۔ اوہ کیا نام تھا؟ وہ نام یاد کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ کسی جن کا نام لیا تھا۔ اس نے عورتوں پر جن آنے کے بہت سے قصے سن رکھے تھے، لیکن اس سے پہلے ایسی کوئی عورت نظر سے نہیں گزری تھی۔ ان کہانیوں پر بھی اسے یقین نہیں تھا، لیکن سائرہ کی آواز خود اس کی آواز تو ہرگز نہیں معلوم ہوتی تھی۔ وہ سوچتا رہا اور پھر اسے وہ نام بھی یاد آ گیا، اشکر جن۔ اس نے یہ نام پہلے کہاں سنا تھا؟ یادداشت پر زور دینے لگا۔ اشکر جن، اشکر جن اور اشکر دیوزاد۔ داستان امیر حمزہ۔ پھر ان کے گھوڑے کا کیا نام تھا؟ داستان امیر حمزہ میں ان کے گھوڑے کا نام تھا۔ دیو اور پری کے اتصال کا نتیجہ کوہ کاف سے لائے گئے تھے۔
امیر حمزہ اشتر جن، امیر حمزہ اشتر جن، واہ امیر حمزہ اشتر جن، واہ سائرہ کی وہ حرکت اداکاری تو نہیں تھی، ہرگز نہیں، اتنی شاندار بھاری آواز نکالنا اس کے بس کا روگ نہیں تھا۔ وہ آواز بالکل اسی جن یا دیو کی آواز سے مشابہ تھی۔ اس کے ذہن میں دیو کا مسلسل قہقہا گونجنے لگا اور پھر وہ چلتے چلتے رک گیا۔ قہقہا اس کے ذہن کی پیداوار نہیں تھا، وہ اسے اپنے کانوں سے سن رہا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ فضا میں دور دور تک چکراتا پھر رہا ہو۔ اندھیرا پوری طرح پھیل گیا تھا۔ چنگیزی کے جسم سے ٹھنڈا پسینہ چھوٹ پڑا۔ جہاں تھا وہیں رک کر ایک پتھر کی اوٹ میں پوزیشن لینے لگا۔ ریوالور جیب سے نکل آیا تھا، لیکن حماقت کا احساس جلد ہی ہو گیا۔ بھلا اندھیرے میں پوزیشن کس کے خلاف لے رہا تھا؟ کیا وہ اس قہقہے کی سمت کا تعین کر سکتا تھا؟ پھر پوزیشن لینے کا کیا مطلب ہو سکتا تھا؟ اس نے محسوس کیا کہ وہ خائف ہو کر ایک پتھر کی اوٹ میں دبک گیا تھا۔ ریوالور نکال لینا بھی خوفزدگی ہی کا نتیجہ تھا۔ قہقہا کچھ دیر تک سنائی دیتا رہا، پھر سناٹا چھا گیا، اور یہ سناٹا اس قہقہے سے بھی زیادہ بھیانک لگ رہا تھا۔ وہ تھوڑی دیر تک اسی جگہ دبکا رہا، پھر اٹھنے ہی والا تھا کہ ایک عجیب طرح کی خوشبو کا احساس ہوا اور ساتھ ہی سر بھی چکرا گیا۔ اس کے بعد اس کے ہاتھ پیر ڈھیلے پڑتے چلے گئے تھے اور پھر ذہن بھی گہری تاریکی میں ڈوب گیا تھا۔ اس نے اپنے ذہن پر قابو پانے کی انتہائی کوشش کر ڈالی تھی، لیکن ناکام رہا تھا۔ پھر دوبارہ ہوش آنے پر بڑی دیر تک اپنی بصارت پر یقین نہیں آیا تھا۔ یہی سمجھتا رہا کہ شاید وہ خواب دیکھ رہا ہے۔ اس کے چاروں طرف نارنجی رنگ کی خوشگوار دھوپ پھیلی ہوئی تھی۔ شاید سورج کچھ دیر پہلے ہی طلوع ہوا تھا، اور سب سے زیادہ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اپنی گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھے ہوئے سو رہا تھا۔ اس کے دونوں جانب لڑکے بھی جاگ نہیں رہے تھے۔ یک بیک چنگیزی نے انہیں جھنجھوڑنا شروع کر دیا۔ رفتہ رفتہ سب ہی جاگ پڑے تھے۔ لڑکیاں، وہ سبھی یک بیک ہکلائے۔ کہاں ہیں لڑکیاں؟ چنگیزی نے پوچھا۔ دو اس گاڑی میں تھیں اور دو اس گاڑی میں، لیکن ہم سب یہاں ہیں، چلو اترو۔ چنگیزی نے بائیں جانے والے ساتھی کو دھکا دیا۔ دوسری گاڑی بھی تھوڑے ہی فاصلے پر موجود تھی۔ وہ سب اس کی طرف دوڑ گئے۔ چاروں لڑکیاں گاڑی میں موجود تھیں اور وہ بھی جاگ نہیں رہی تھیں۔ ان میں سے ایک آوازیں دے کر جگائی گئی اور اس نے بکیا کو جھنجھوڑنا شروع کر دیا۔ پھر اس کے حلق سے ایک خوفزدہ سی چیخ نکلی تھی۔ وہ سائرہ کو پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھے جا رہی تھی۔ سب بیدار ہو گئی تھی، لیکن سائرہ اب بھی بے حس و حرکت بیٹھی ہوئی تھی، اور پھر سب پاگلوں کی طرح چیخنے لگے۔ سائرہ پتھر کی طرح سخت ہو گئی تھی۔ پتھر بے جان، اس کی آنکھیں بند تھیں۔ پتھر سانس نہیں لیا کرتے، اس لیے زندگی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا۔ اس کے باوجود بھی وہ فوری طور پر وہاں سے روانہ ہو سکے تھے۔ گاڑیوں کے پہیے ان کی لا علمی میں حیرت انگیز طور پر کارآمد ہو گئے تھے۔ قاسم کی رولز کمپاؤنڈ کے پھاٹک سے برآمد ہو کر سڑک پر آئی اور بہت دھیمی رفتار سے مغرب کی طرف بڑھنے لگی۔ اس نے عقب نما آئینے کی پوزیشن اس طرح بدلی تھی جیسے کسی تعقب کرنے والے کو نظر میں رکھنا چاہتا ہو۔ کچھ دور چل کر اس نے رفتار بڑھائی۔ شاید مطمئن ہو گیا تھا کہ اس کا تعقب کسی نے بھی نہیں کیا، لیکن جب 13ویں شاہراہ کے چوراہے سے سچ مچ اس کا تعقب شروع ہوا تو اسے تعقب کا شبہ تک نہ ہو سکا۔ رولز تھوڑی دیر بعد ایک بستی کی کسی دور افتادہ عمارت کے کمپاؤنڈ میں داخل ہوئی تھی۔ قاسم گاڑی سے اتر کر برآمدے میں پہنچا۔ صدر دروازہ باہر سے مقفل تھا۔ قفل کھول کر وہ ایک ایسے کمرے میں پہنچا جہاں بہت بڑی بڑی مصنوعی داڑیاں دیوار پر لٹکی نظر آ رہی تھیں۔ باندھ باندھ کے ملبوسات، وگیں اور نہ جانے کتنا میک اپ کا سامان ادھر ادھر بکھرا پڑا تھا۔ اس نے ایک وگ اٹھائی جس سے داڑھی، مونچھیں اور ناک پر فٹ ہونے والا پلاسٹک کا خول بھی اٹیچ تھا۔ بس پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس کا حلیہ ہی بدل کر رہ گیا۔ تنوتوش کا میک اپ بھی ممکن ہوتا تو شاید اسے قریب سے دیکھنے والے بھی نہ پہچان سکتے۔ اس نے وہ لباس بھی تبدیل کیا جسے وہ پہن کر آیا تھا۔ کچھ دیر بعد باہر نکل کر صدر دروازے کو دوبارہ مقفل کیا اور گیراج سے ایک جیپ نکالی۔ رولز اسی عمارت میں چھوڑ دی گئی تھی اور اب وہ جیپ ڈرائیو کر رہا تھا، لیکن اس کے فرشتوں کو بھی علم نہیں تھا کہ ایک گاڑی اب بھی اس کا تعاقب کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد اس نے جیپ روکی تھی اور فٹ پاتھ پر اتر گیا تھا۔ تعاقب کرنے والی گاڑی کچھ آگے بڑھ کر فٹ پاتھ سے جا لگی۔ قاسم اونٹ کی طرح منہ اٹھائے 40 منزلہ عمارت الجویریا کی طرف چل پڑا تھا۔ وہ جب بھی یہاں آتا تماشا بن کر رہ جاتا۔ لوگ اس کے لیے راستہ چھوڑ دیتے تھے اور چلتے چلتے رک کر اس طرح دیکھنے لگے جیسے وہ کسی دوسری دنیا کی مخلوق ہو۔
28वीं मंजिल के लिए रवानगी लिफ्ट के जरिए हुई थी और वो लिफ्ट में तन्हा था। 28वीं मंजिल तक पहुंचते पहुंचते इसकी कमर और शानों में दर्द हो जाता था, क्योंकि लंबे मोटे जिस्म को मोड़े बगैर वो लिफ्ट में समा ही नहीं सकता था। लिफ्ट बॉय एक गोशे में दबकर अपनी हंसी रोकने की कोशिश करता रहता था। कासिम की तरफ देखता भी नहीं था। ये बात पहले ही से तय हो गई थी कि वो इसे लिफ्ट में तन्हा ले जाया करेगा और इसकी तरफ देखा नहीं करेगा। इसके इवज इसे रोजाना 5 रुपए मिलते थे। कासिम लिफ्ट में दाखिल होते ही इसके हाथ पर 5 रुपए का नोट रख देता था। मामूल के मुताबिक इस वक्त भी यही हुआ था। लिफ्ट बॉय लिफ्ट को ग्राउंड फ्लोर पर वापस लाया तो एक खुशशक्ल और दुबली पतली औरत इसकी मुंतजिर थी, और इत्तेफाक से इस लिफ्ट के करीब कोई ऐसा आदमी भी मौजूद नहीं था जिसे ऊपर जाना हो। क्या आप ऊपर तशरीफ ले जाएंगी? लिफ्ट बॉय ने बड़े अदब से पूछा। इसी फ्लोर पर जहां इसे छोड़ आते हो, औरत ने जवाब दिया। ओह! लिफ्ट बॉय के होंठों पर अजीब सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। दफ्तर किस नाम से है? औरत ने इसे नजरअंदाज करके पूछा। पता नहीं जनाब, वैसे बहुत लोग पता पूछते हुए आते हैं। वो लिफ्ट में दाखिल हो गई। इसे भी लिफ्ट बॉय ने 28वें फ्लोर पर छोड़ा। इस दौरान में कासिम अपनी मेज पर पहुंच चुका था। इसने घंटी बजाई और एक लहीम शहीम जवान औरत ने कमरे का दरवाजा खोल कर कहा, यस बॉस, इधर आकर बैठो। कासिम ने सामने वाली कुर्सी की तरफ इशारा किया। यस बॉस, इसने मुअद्दबना तामील की थी। रिपोर्ट? कासिम इसकी आंखों में देखता हुआ बोला। केस नंबर जनाब। केस नंबर? कासिम इसे घूरते हुए बोला। केस नंबर तुम ही बताओ। वो औरत हिकलाई। 02 कहाँ है? अभी नहीं तशरीफ लाए जनाब। लाट साहब का बच्चा साला रोज लेट आता है। जाओ गैर हाजिरी लगा दो। बहुत बेहतर जनाब, इसने कहा और उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ गई। कासिम इसके चलने के अंदाज को बड़ी लगावट से देख रहा था। वो चली गई। दरवाजा बंद होने पर इसने बड़ी लंबी सी सांस खींची थी। फिर कुर्सी की पुश्त पर ढेर हो जाने का इरादा कर ही रहा था कि इंटरकॉम से आवाज आई। एक मौकिला फौरी तौर पर मिलना चाहती है जनाब। 02 आया या नहीं? कासिम ने पूछा। नहीं जनाब। अच्छा, तो तुम ही मौकिला से पूछ लो कि इन्हें क्या तकलीफ है। वो सिर्फ आपसे गुफ्तगू करना चाहती हैं। नामुमकिन, गुफ्तगू मैं नहीं करता, 02 करता है। वो मौजूद नहीं है। कह दो कि गुफ्तगू वाला मौजूद नहीं है, फिर कभी तशरीफ लाएं। वो किसी तरह मानती ही नहीं। जवान है? कासिम ने मुंह चलाकर पूछा। जी हाँ। अच्छा, तो लाओ इसे, मगर गुफ्तगू तुम ही करोगी। बहुत अच्छा जनाब। कासिम सीधा हो बैठा और आंखों में कुछ इस किस्म की खुनख्वारियत पैदा करने की कोशिश करने लगा कि आने वाली मौकिला काम कर रह जाए। लेकिन हुआ ये कि मौकिला की शक्ल देखकर खुद कासिम की घगी बंद गई। ये मौकिला खुद इसकी अपनी बीवी थी, जिसकी लाइल्मी में यह घड़ाक फैलाया बैठा था। बौखलाहट में ना जाने कौन कौन सी हरकतें सरजद हो जाती, लेकिन इसे फौरन याद आ गया कि वो तो मेकअप में है, पहचान तो हो सकेगी नहीं, लिहाजा जी कड़ा के खामोश बैठे रहो। सेक्रेटरी मौकिला को कुर्सी पेश करती हुई बोली। बॉस सिर्फ सुनते हैं, बोलते नहीं। बीवी कासिम को घूरे जा रही थी और कासिम भी आंखें फाड़े बैठा था। आप अपना मसला बयान कीजिए, सेक्रेटरी बोली। हम माकूल मौजे पर न सिर्फ मसले का हल बताते हैं, बल्कि अमली तौर पर मदद भी करते हैं। मेरा मसला मेरा शौहर है, कासिम की बीवी ठंडी सांस लेकर बोली। क्या आप तलाक लेना चाहती हैं? हरगिज नहीं। फिर हम आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं? सेक्रेटरी ने पूछा। मैं अपने शौहर को पिटवाना चाहती हूँ। कासिम ने सख्ती से दांत भींच लिए, लेकिन दम बखुद बैठा रहा। हम कोई गैर कानूनी काम नहीं करते मोहतरमा, सेक्रेटरी बोली। अरे ये तो ऐन सवाब का काम होगा, कासिम की बीवी ने कासिम की तरफ देखे बगैर कहा। मैं नहीं समझी मोहतरमा। अगर इसकी दोनों टांगे तोड़ दी जाएं, तो मैं फी टांग 10,000 रुपए तक दे सकती हूँ। माकूल रकम है, सेक्रेटरी संजीदगी से सर हिलाकर बोली, और कासिम कहर आलूद नजरों से इसे देखने लगा था। तुम लोग इस मसले पर अच्छी तरह गौर कर लो, कासिम की बीवी उठती हुई बोली। मैं कल फिर आऊंगी। सेक्रेटरी इसे रुखसत करने सदर दरवाजे तक गई थी और फिर कासिम के कमरे में वापस आ गई थी। क्या ख्याल है जनाब? रकम तो खासी है, इसने कासिम से कहा। ख्याल? कासिम धाड़ कर खड़ा हो गया। कुछ और भी कहता, लेकिन जल्द ही संभल गया। वो इस मेकअप में सिर्फ बॉस था, कासिम नहीं। सेक्रेटरी इसे सहमी हुई नजरों से देखती रही। कासिम को कुछ ना सूझी तो बोला, कहाँ मर गया 02? वो जनाब,
02 की ये हरकत मेरी समझ में नहीं आ सकी। कौन सी हरकत? इस औरत के पीछे ही पीछे वो भी ऑफिस में दाखिल हुआ था, लेकिन इसकी शक्ल देखते ही भाग खड़ा हुआ। हाँ हाँ, अब तो भागेगा गसाला। मैं नहीं समझी जनाब। चुप रहो, मैं कौन हूँ? 01 जनाब। वो कौन है? 02 तुम कौन हो? 03 जनाब। सही है, जाओ अपना काम करो। लेकिन इस औरत का मसले की ऐसी की तैसी, जो कह रहा हूँ करो। वो कमरे से चली गई और कासिम कुर्सी पर गिरकर हाँफने लगा। थोड़ी देर बाद दरवाजा फिर खुला था और क्राइम रिपोर्टर अनवर की शक्ल दिखाई दी थी। कासिम भड़क उठा। इतनी देर से क्यों आए? पहले तुम बताओ, सब खैरियत है ना? अनवर इसकी आंखों में देखता हुआ मुस्कुराया। तुम भागे क्यों थे? सब साले मुसीबत में फंसाने वाले मिलते हैं। क्या पहचान लिया बेगम साहिबा ने? मैं नहीं जानता। आखिर बात क्या थी? क्यों आई थी? मैं कहता हूँ खामोश रहो। 03। अनवर ने इंटरकॉम की तरफ झुककर सेक्रेटरी को आवाज दी। यहाँ आओ। नहीं, यहाँ नहीं, कासिम धाड़ा। वहीं जाकर पूछ लो। अनवर ने इसे घूर कर देखा था और सेक्रेटरी के नमूदार होने से पहले ही कमरे से निकल गया था। कासिम ने इंटरकॉम का स्विच ऑफ किया और आवाज बुलंद सोचने लगा। देखो साली, अब क्या गुल खिलाती है? पिटवाएगी मुझे? मेरी टांगे तोड़वाएगी। एक टांग के 10,000 रुपए। अच्छा अच्छा, देखूंगा। अबे हाँ, मेरा जो दिल चाहेगा करूंगा। चपाती साली बेगम। बात यही तक पहुंची थी कि अनवर वापस आ गया। अब वो दोनों एक दूसरे को घूरे जा रहे थे। फिर अनवर संजीदगी से बोला, 3 दिन से हम बिजनेस कर रहे हैं, आखिर आज ही क्यों? मैं क्या जानूं? ये भी हो सकता है कि हमारा इश्तिहार देखकर आई हो, सचमुच तुम्हारी टांगे तोड़वाना चाहती हो। बस बस खामोश। या फिर हो सकता है कि तुम्हारे अचानक गायब हो जाने की बिना पर इसे शुबा हुआ हो। आखिर तुम मुझे क्यों नहीं बताते कि 3 दिन कहाँ गायब रहे थे? टॉप सीक्रेट, कासिम मुस्कुरा कर बोला। नहीं बताया जा सकता। अबे मैं जासूसी का पहाड़ हूँ। अगर मेरी नाइल्मी में अपने तौर पर कुछ कर बैठे तो तुम्हारी परेशान हाली की जिम्मेदारी मुझ पर ना होगी। अनवर खुश्क लहजे में बोला। मैं कहता हूँ खामोश रहो, और मैं कहता हूँ फिलहाल दफ्तर में ताला डालो और घर बैठ रहो। 03 का क्या हाल होगा? बदस्तूर मुलाजिम रहेगी। दफ्तर बंद कर देने से इसकी मुलाजमत पर क्या असर पड़ेगा? मगर मैं दफ्तर क्यों बंद करूं? तुम्हारी बेगम साहिबा की तवस्सत से ये खबर हमीद तक जरूर पहुंचेगी और कर्नल साहब इसे हरगिज पसंद नहीं करेंगे। बहुत देखे हैं कर्नल वर्नल, मैं क्या किसी से कम हूँ? वो तो ठीक है, लेकिन हमारा ये बिजनेस कानूनी तौर पर जायज नहीं है। हमें जाओ, किसी और को उल्लू बनाना कानूनी तौर पर जायज नहीं है। हाँ, मैं गलत नहीं कह रहा। क्या हम चोरी छुपे काम कर रहे हैं? अरे हमारा इश्तिहार तो अखबारों में छपता है। समझने की कोशिश करो। मैंने इश्तिहार ही कुछ इस किस्म का बनाया है कि आमतौर पर हमारा कारोबार नफ्सियाती मसाइल से मुत्तलिक समझा जाए, लेकिन दूसरे जरूरतमंद समझ लें कि हम इससे भी कुछ ज्यादा कर सकेंगे। लिहाजा ऐसे लोग जो पुलिस से मदद नहीं लेना चाहते हमारे पास दौड़े आते हैं, और तुम ये देख चुके हो कि हमारे पास कुछ नफ्सियाती मरीज भी आए हैं। इसीलिए इस नाकाम लेडी डॉक्टर को 03 बनाना पड़ा है। 2,000 रुपए माहवार वो अपनी प्रैक्टिस में नहीं कमा सकती थी। अपने मतब में बैठकर मक्खियां मारा करती थी। मैं समझ गया, कासिम पुरतशवीश लहजे में बुड़बुड़ाया। इसलिए अब मुझे बता दो कि 3 दिन तुम कहाँ गायब रहे? हरगिज नहीं बताऊंगा। आखिर क्यों? हमारे मुआहदे में राजदारी तो नहीं शामिल थी। हमें जाओ, अब क्या बिजनेस में तुम्हें ये भी बता दूंगा कि 03 मुझसे महूबत करने लगी है। देखो बेटे जासूसी के पहाड़, मैंने तुम्हें पहले ही समझा दिया था कि इस चक्कर में ना पड़ना। कौन सी आफत आ गई? ये जो आकर फिलहाल चली गई है जरूर कोई आफत लाएगी, तुम देख लेना। अबे हाँ, ये तो है। कासिम दफतन बदहवास हो गया। कुछ देर खामोश रहकर भराई हुई आवाज में बोला, अच्छी बात है, 1 हफ्ते की छुट्टी कर दो, लेकिन 03 वो कहीं भागी नहीं जाती, शहर ही में मौजूद रहेगी। अच्छा अच्छा, मैं तो चला, तुम भी चलते फिरते नजर आओ। 03 को समझा दूंगा, मगर बेटा इसे ये ना बताना कि मौकेला कौन थी। वो समझती है कि अभी मेरी शादी नहीं हुई है। कासिम शर्मा कर बोला, लेकिन अनवर इसकी पूरी बात सुने बगैर ही कमरे से निकल गया था।
कासिम ने बुरा सा मुंह बनाकर बंद दरवाजे को घौंसा दिखाया और फिर इस तरह पेट सुहलाने लगा जैसे मरोड़ उठी हो। अगर कहानी अच्छी लगी हो और आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा हो तो मेहरबानी फरमाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली कहानी और नावलों से लुत्फ अंदोज होते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।